में एक वाकया हुआ अपना ख्वाजा अजमेर नगरी, उधर रेंजर्स और पुलिस ने एक रेड किया और उस पर अटैक हुआ, फायरिंग हुई, पुलिस और रेंजर्स के लोग जख्मी हुए। ठीक है, जब रेंजर्स ने वापस उनको अरेस्ट किया तो वो एएनपी के दफ्तर से लोग विद आर्म्स अरेस्ट हुए। ये रिकॉर्ड पे, मैं खामखामी नहीं बोला, रेंजर से आप कंफर्म भी कर सकते हैं, रिकॉर्ड पे अखबारों में भी है। तो ये मैं नहीं कह रहा हूं कि एएनपी के जिम्मेदारों की पॉलिसी होगी है, मगर ऐसे फोल्ड में ऐसे लोग मौजूद हैं जिनको चेक करने की जरूरत है। हमने पार्टी के फोरम पे भी पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट को भी बावर कराया है कि ऐसे लोग मौजूद हैं, इनको चेक किया जाए, अदरवाइज जो तालिबानाइजेशन है वो स्पीड पकड़ेगी कराची में और सिंध में, जिससे अवाम को और मुल्क को नुकसान होगा, जैसा कि आप देख रहे हो। मुफ्ती किफायतुल्लाह साहब, ये जो ऑपरेशन हो रहा है स्वात में और बुनेर में, क्या आप इसकी हिमायत करते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं आपको शुक्रिया अदा करता हूं कि बहुत ज्यादा नाजुक मौजू पर आपने दावत दी है और जियो चैनल पर लोगों को एतमाद भी है, तो इसलिए भी शुक्रिया अदा करता हूं। मेरा नुक्ता नजर इन दोनों पैनलिस्टों से मुख्तलिफ है। मेरी राय यह है कि ये प्री प्लान था, और ये ऐसा प्री प्लान था कि एक निजामी अदल होगा और उसको बर्दाश्त किया जाएगा, कबूल नहीं, उसको बर्दाश्त किया जाएगा, और उसके बाद मुखालिफ फरीक पर इल्जाम लगाया जाएगा और यूं एक ऑपरेशन लॉन्च हो जाएगा, और ऐसा हो गया है। मुझे बिल्कुल माफ कीजिए, एक कमिश्नर मालाकंड सैयद जावेद नाम का आदमी, जो ब्रिज था तालिबान और हुकूमत के दरमियान, और जो हमारी सूबाई गवर्नमेंट और मरकजी गवर्नमेंट का बहुत ज्यादा मोहसिन था, उसने ये निजाम अदल मुआहिदा वो किया, मजबूत किया और कायम किया। लेकिन जब उससे कहा गया कि आप ऑपरेशन पर साइन करो, तो उसने कत्लेआम पे साइन नहीं किया और कहा जरूरत क्या है, लोग मैंने वापस कर दिए हैं बुनियर से और दीर से वापस कर दिए हैं, सारी बात उन्होंने मगवी भी छोड़ दिए हैं, अपने कैदी भी छोड़ दिए हैं, तो आप क्यों ऑपरेशन लॉन्च करना चाहते हो? लेकिन जिन कुव्वतों ने उनसे ऑपरेशन के लिए साइन लेना था, उन्होंने इसको पेशावर बनाया। सवाल है, मैं इसको मुकम्मल करूं जी। ये तो पेशावर बुलाया और पेशावर बुलाकर हमारे जिम्मेदारों ने वहां साइन कर दिया, और उसने फिर भी नहीं किया। वो आदमी जो बहुत ज्यादा अच्छा था, जिसको कमिश्नर हजारा से उठाकर कमिश्नर मालाकंड बनाया था, और जिसने उस प्रोसेस के अंदर वो बहुत अहम किरदार था, उसको फौरन हटा दिया गया। चले, ये प्रेशर पर जब हट गया तो इसका माने ये कि प्री प्लान था। चले, अब निजाम अदल का होना और बात है, उसे कायम रखना और बात है। ये एजेंडे का हिस्सा है, हिकमत अमली का हिस्सा है कि निजाम अदल आएगा भी और उसको नाकाम भी करार दिया जाएगा, ताकि आवाम की आंखों में धूल इस तरह झोंक दी जाए कि वो फरीक नहीं मान रहा। निजाम अदल को आप कह रहे हैं नाकाम बनाना एक साजिश थी। ये जो जायद खान साहब आपके सामने बैठे हुए हैं, ये जब सूफी मोहम्मद साहब के साथ मुज़ाकरात करने जाते थे, तो कमिश्नर की भी बात करूंगा, क्योंकि इन्होंने आज तक कौम को ये नहीं बताया। मेरी गुजारिश है कि आज ये कौम के सामने ये एतराफ भी करें कि इनके दाएं और बाएं खुदकुश बमबार बैठे होते थे वहां पे, ताकि ये आइंदा से वहां ना जाए। इसके बावजूद ये वहां पे गए, मुआहदा हो गया, इनको बहुत तनकीद का निशाना बनाया गया। हमने भी तनकीद की, एमकेएम ने भी की, अमेरिका ने भी की। अब मुआहदा जब हो गया तो उसके बाद तालिबान ने ना हथियार रखे, उन्होंने पुलिस ऑफिशियल्स को अगवा करना शुरू कर दिया, उन्होंने डीसीओ के कॉन्वॉय पर हमला किया। सूफी मोहम्मद साहब ने कहा जमहूरियत कुफर होती है, मैं पार्लियामेंट को नहीं मानता, और मुआहदा नाकाम हो गया। तो एक पब्लिक परसेप्शन यह है कि मुआहदे को नाकाम तालिबान ने किया है, मौलाना सूफी मोहम्मद ने किया है। आप इसको क्यों नहीं तस्लीम करते? हामिद साहब, तस्वीर का एक ही रुख नहीं होता जी, तस्वीर का दूसरा रुख होता है, और आजकल की महज़ब दुनिया से ये गुजारिश की जाती है कि आप दूसरे रुख को थोड़ा सुने जी। वो क्या है बताइए। मैं वो अर्ज कर रहा हूं कि जब ये मुआहिदा हुआ तो इस मुआहिदे के बाद इन्होंने माना है 211 कैदी तालिबान के रिहा करने, और उसके लिए डेट फिक्स हुई। जो उनके पास कैदी थे उन्होंने रिहा कर दिए, इन्होंने 60-65 रिहा कर दिए, और बाकी रिहा नहीं। के पास कौन से कैदी थे? इन जैसे भी थे, उनके पास तो कोई कैदी नहीं, या उनके पास जो लोग उनके पास थे, अगर इस्तिलाह पर हुए तो नहीं। ये पहली बात थी। ठीक है। दूसरी बात ये कि दारुल क़ज़ा के अंदर बेजा ताखीर की गई, और दारुल क़ज़ा में वो कुछ दिया गया जो मांगा नहीं है, जो मांगा गया वो दिया ही नहीं गया। तो हम नहीं समझते कि ये शुरू से ये बदएतमादी की फिजा पैदा होगी। और कितनी बुरी बात है, पाकिस्तान में ऑपरेशन भी हुए होंगे और मुज़ाकरात भी हुए हैं। मालाकंड 7 अजला की बुनियाद पर मुआहिदा अमल हुआ और वही ऑपरेशन लॉन्च किया गया, और ऑपरेशन प्री प्लान था, ऐसा नहीं है। अगर तालिबान ना आते तो भी ऑपरेशन होता, कोई बात न बनाई जाए तो भी ऑपरेशन होता।
یہ آپریشن ہمیں دکھانے کے لیے اگر طالبان بنیر میں جا کے وہاں پہ گڑبڑ نہ کرتے تو ہو سکتا ہے کہ معاہدہ ناکام نہ ہو. تھوڑا سا وہاں چلے بیت اللہ صاحب واپس نہیں ہو گئے کہ بیت اللہ سے کہاں سے بول رہے ہیں, اس کو سمجھ نہیں ہے, اس نے ایک چیز پڑھا نہیں, نہ دیکھا ہے. اب آپ جب بات کریں جس کمشنر کی, اس کمشنر کا تمہیں پتہ ہے کہ اس نے کیا کیا؟ وہ کمشنر میرے ساتھ ڈائلاگ میں ہوتا تھا, آپ کو پتہ ہے کہ صوفی احمد صاحب کے ساتھ اس کمشنر نے مولانا فقیر کو لا کے اپنے گھر میں رکھا تھا. مولانا فقیر یس, اور اس کمشنر نے ابھی جو بول ساتھ اس کا بیڑا غرق کروا رہے ہو کہ میں ساری چیزیں کر دوں, اس کے خلاف ہم وہ مولانا فقیر محمد باجوڑ والا, بالکل باجوڑ والا, اور وہ اس نے اپنے گھر میں رکھا تھا. اور میں آپ کو اور بتا دوں کہ اس نے جب اس پہ آئے بنیر میں, تو اس نے ہمارے لوگوں کو, لشکر کو جا کے کہا کہ آپ لوگ چلے جائیں, اس کو میں واپس کرتا ہوں. ان کو نہیں اتارا اور لشکر کو واپس کیا اور لشکر کو مارا گیا. کیا بات کر رہے ہو؟ کمشنر جو ہے طالبان کے ساتھ ملا ہوا تھا, کمشنر کی. اور جہاں تک یہ نظام عدل کی بات کر رہے ہیں, یہ بھی تو آج بتایا نا قوم کو. ایک منٹ جی, آپ جب مذاکرات کرتے تھے تو وہاں پہ خود کچھ بمبار بیٹھے ہوتے تھے, تو یہ آپ نے کیوں نہیں قوم کو بتایا؟ دیکھیں جی, آپ جب بھی ہم گئے, جب بھی ہمارے لوگ گئے, مولانا صوفی احمد صاحب سے ہم ڈائلاگ کرتے تھے, ان کے لوگ بیٹھے ہوتے تھے بندوقوں کے ساتھ. ہم نے تو اتنا صبر و تحمل کیا کہ آپ کیا بات کر رہے ہو. آپ یہ کہہ رہے, سر میں آپ کو ایک بات بتاؤں, ہمارے ڈی پی او کو کب مارا تھا, ناظم دیر کو کب مارا تھا؟ کیا یہ وہ نظام عدل سے پہلے مارا تھا یا نظام عدل کے بعد مارا تھا؟ اب کیا بات کر رہے ہو کہ آپ وہاں پہ بس اگر امن تھا تو ہم پاگل تھے. اور آپ نے کہا دارالقضا میں دیر کی, کس چیز کی دیر کی؟ دارالقضا کے ہم نے جس وقت قاضی ہم نے تعینات کرنی تھی, ہفتہ تو نہیں گزرا تھا. اور آپ کے وہاں امن کون سا تھا؟ جو قاضی ہم نے بٹھائے تھے اس کو کون سا, آپ کے پولیس اپنے پولیس اسٹیشن سے نکل سکتے تھے, کہیں نکل سکتے تھے؟ آپ کے سواد میں ہم جب جاتے تھے تو امنگورہ کے اندر ہم اس کے اندر اترتے تھے, جو ریسٹ ہاؤس ہے. آپ عجیب سی بات کریں, خدا را آپ سیاسی گیم نہ کرے, سیاسی گیم نہ کرے, منافقت نہ کرے, حقیقت بولے. ہم نے آپ کو بلایا, ہم نے آپ کو جب نظام عدل نافذ کرا تھا آپ کو بلایا, آپ کا لیڈر آیا تھا, آپ کے لیڈر نے کہا کہ کرو. پھر ہم نے جب دوبارہ کے حالات بتا دیے کہ جی یہ حالات یہاں پہ ہو رہے ہیں, اب ہمارے پاس کیا چارہ ہے, کیا کرے. پھر آپ کے لیڈر آئے اور پھر اس نے کہا, ورنہ آپ کے لیڈر آ کے سینے پہ ہاتھ رکھ کے قسم اٹھائے کہ اس نے نہیں کہا جی آپ لوگ, میں یہ کہ آپ لوگوں نے اس نے کہا کہ جی آپ آئینی اور قانونی حق استعمال کرے. کیا امریکہ کے لانچ ہوا تھا, یہ ہوا تھا, اگر امریکہ کے لانچ ہوتا. اور یہ ایک میں بتا دوں کہ جو نظام عدل ہم نے سائن کیا ہے, میر صاحب میں ابھی بتاتا ہوں, جو قاضی ہے, جو شریف فیصلے کریں گے, ہم امن کے بعد لازم وہاں پہ. اچھا, نظام عدل ابھی بھی قائم ہے؟ بالکل قائم ہے, اور ہم اس پہ کھڑے اور وہاں پہ وہ قاضی بیٹھیں گے. میرا خیال یہ ہے کہ ہمیں صبر کا دامن تو بالکل نہیں چھوڑنا چاہیے, ہمیں حوصلے سے دوسرا اوپینین سننا چاہیے, ہمیں غصے میں بھی نہیں آنا چاہیے. آپ جمہوریت پر یقین رکھتے ہیں؟ ہم جمہوریت پر یقین, مولانا صوفی محمد نہیں رکھتے, برداشت پر بھی یقین رکھتے. مولانا صوفی محمد جمہوریت کو کفر سمجھتے ہیں. ایک لفظ استعمال ہوا منافقت کا. جی, یہ تو اپوزیشن کہا کہ حکومت کو منافقت کا کہہ دینا. جب ہم نہیں استعمال کر رہے ہیں آپ تو برداشت کر رہے ہیں. آپ کی پارٹی تو مرکز میں عرض کر رہا ہوں, وزیر ہے, میں کلیئر کروں گا, پارٹی کے لوگ وزیر ہیں, کو مطمئن کروں گا, وہ ٹھیک ہو جائے گا. میں نظام عدل کی بات میں عرض کرتا ہوں کہ انہوں نے یہ کہا کہ انہوں نے ان کی پارٹی نے سائن کر دیا اور ہم اس کے حق میں قطعاً نہیں تھے. 24 اپریل کو سی ایم ہاؤس کے اندر ایک جرگہ ہوا ہے. آپ نظام عدل کے خلاف تھے؟ میری بات سنیں, 24 اپریل کو آپریشن کو جائز قرار دینے کے لیے ایک جرگہ ہوا ہے, اور ہماری پارٹی نے کہا ہے کہ ہم آپریشن میں ساتھ نہیں ہیں. کس بات پر آپریشن کر دیں؟ یہ کہتے ہیں ہماری ریٹ چیلنج ہوگی. ریٹ صورت میں کدھر ہے؟ آپ اس کے اندر تھے, متھرا کے اندر ریٹ یار یہی کہ آپ اس کے اندر تھے. ایک سوال میں وسیم اختر صاحب سے بات کریں. مولانا گل نصیب صاحب تھے, اس کو لے ہونا. نہ ایسا تو نہیں کہنا چاہیے. یعنی اگر یہ بتا دیں کہ مولانا گل نصیب نے آپریشن میں سائن کیا ہے تو میں سزا کے لیے تیار ہو جاؤں. اچھا, نہیں, وسیم اختر صاحب, سب کا دل لسانی بھی نہیں ہونی چاہیے. ٹھیک بات, اگر آپ مجھے اجازت دے دیں, وسیم اختر صاحب سے میں سوال کرنا چاہ رہا ہوں. وسیم اختر صاحب,